नाज़रीन, गुज़श्ता 24 घंटे में जो अहम ख़बरें हैं उस पर हमारा फोकस रहेगा। दो बड़ी ख़बरें हैं जो हम आपके सामने रखेंगे। और नाज़रीन, अगर हमारी वीडियो पसंद आए, ख़बरें पसंद आएँ तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। और साथ ये नीचे सब्सक्राइब भी नीचे ये मौजूद है, जहां आप वीडियो देख रहे हैं बेल आइकन का बटन भी नीचे मौजूद है और लाइक का भी जो है वो ऑप्शन मौजूद है। तो ये आप बेल आइकन का बटन भी दबाएं, शेयर भी करें, और ताकि जो हमारी वीडियो है ये आपके लाइक करने से, शेयर करने से जो है वो आगे बढ़ती है, जिससे हमें हौसला मिलता है। और नाज़रीन, अगर बेल आइकन का बटन आप दबाते हैं तो फिर ये वीडियो बर वक्त आपको मिल सकती है। और सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें। और अब बढ़ते हैं, दो बड़ी खबरें हैं नाज़रीन। गुज़श्ता रात से लेकर सारा दिन जो खबर गर्दिश करती रही वो गुल प्लाजा में लगी आग जो है उसके बारे में। वो खबर तो आपने सुन रही होगी और सारी डिटेल भी आपने सुन ली होगी, मगर हम क्यों खबर देना चाहते हैं? हम इसलिए देना चाहते हैं कि इसके असबाब हम बताएंगे कि आग लगी क्यों, वजूहात क्या थी, ये मामलात हम आपके सामने रखेंगे। और उसके अलावा नाज़रीन, हम एक बड़ी खबर है, वो है डोनाल्ड ट्रंप से जुड़ी। और आपको पता है कि गज़ा के मामलात जो हैं उससे जुड़ी एक नई तंजीम जो है बोर्ड ऑफ पीस के नाम से बनाई जा रही है। और उसका सरबराह कौन होगा, वो क्या फंक्शन अदा करेगी और उनकी क्या कारकर्दगी होगी, ये डिटेल सारी हम आपके सामने रखेंगे नाज़रीन। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले तो हम आ जाते हैं ये जो डोनाल्ड ट्रंप हैं इनके बारे में। और इनका एक नई ऑर्गेनाइजेशन कह लें, एक नई तंजीम कह लें, उसकी तश्कील दी जा रही है, उसके बारे में बताते हैं नाज़रीन। और नाज़रीन, इससे पहले एक हम आपको बात ये बताते हैं नाज़रीन कि लोगों में एक उसको खपत कह लें, बीमारी कह लें, ख्वाहिश कह लें कि एक ये बीमारी है नाज़रीन लोगों में कि एक दुनिया में बड़ा बनने की एक बीमारी होती है कि मैं सबसे बड़ा बनूं, दुनिया में बड़ा नज़र आऊं, सबसे बड़ा बनूं, ये एक बीमारी होती है। और दूसरी बीमारी होती है दौलत जमा करने की, ये भी बीमारी होती है। और मरते दम तक वो बंदा दौलत ही जमा करता रहता है और ये बीमारी कम नहीं होती। जो लाखों में होता है वो करोड़ों में जाना चाहता है, करोड़ों में जो होता है वो अरबों जमा करना चाहता है, जो अरबों में होता है वो खरबों जमा करना चाहता है। ये बीमारी बढ़ती चली जाती। तो इसी तरह जो बड़ा बनना चाहता है वो चाहता है कि एक गांव का वो चौधरी बन जाए या वडेरा बन जाए, वो फिर पूरे शहर का बनना चाहता है, पूरे शहर से फिर वो पूरे सूबे का, फिर पूरे मुल्क का बनना चाहता है, फिर मुल्क का बन जाए तो वो फिर पूरी दुनिया का जो है वो बड़ा बनना चाहता है। ये भी एक बीमारी है नाज़रीन। तो आते हैं कि अब डोनाल्ड ट्रंप क्या करने जा रहे हैं। और गुज़श्ता रोज़ा हमने आपको उसके नोबेल इनाम की जो हालत है वो बताई थी कि नोबेल इनाम उन्होंने किस तरह हासिल किया। तो ये जो है ये पता चलता है इंसान की ज़हनी सतह का। तो नाज़रीन, अब आ जाते हैं कि ये जो पीस ऑफ बोर्ड है ये क्या है नाज़रीन। अब ये नाज़रीन उन्होंने एक तश्कील नौ तंजीम समझो कि ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, बना रहे हैं एक तंजीम। और उसमें उन्होंने कुछ तो फाउंडिंग जो मेंबर हैं वो पहले से ही जो है वो रख लिए हैं, वो 4-5 जो हैं वो पहले से ही मौजूद हैं। और उसके बाद उन्होंने तकरीबन दुनिया के 60 ममालिक जो हैं
ان کو جو ہے دعوت دے دی ہے کہ آپ اس میں شرکت کریں، یہ بورڈ آف پیس میں۔ اور اس کے معاملات ناظرین کیا ہوں گے بورڈ آف پیس کے، اور اس کا بڑا جو ہے وہ جو چیئرمین ہوگا وہ کون ہوگا؟ جو بنانے والا ہے بورڈ آف پیس وہ چیئرمین ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ، وہ خود ہی چیئرمین ہوں گے، خود ہی وہ یہ بنا رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین بورڈ آف پیس اب کرے گا کیا ناظرین؟ اب بورڈ آف پیس جو ہے وہ جو ممالک میں گڑبڑ ہوگی، جس ممالک کو وہ دیکھیں گے کہ یہ گڑبڑ کر رہا ہے، پھر اس کے بارے میں فیصلہ کریں گے، پھر جس طرح کا فیصلہ ہوگا تو یہ جو سارے ممبر ممالک ہوں گے وہ سارے مل کر فیصلہ کریں گے، اور اس کے مطابق پھر اس پر عمل ہوگا۔ اور اس میں مثال کے طور پر کہ کوئی جنگوں میں تباہ ہو گیا ملک، ان کی آرگنائزیشن یعنی کہ تشکیل نو، اس معاملات کو دیکھیں گے۔ جس ملک میں کوئی مسئلے مسائل ہو رہے ہیں ان کو کیسے کم کرنا ہے، وہ لڑائیاں جنگیں یہ مسئلے مسائل ان کو کس طرح فیس کرنا ہے وہ دیکھیں گے۔ اور اگر کوئی ممالک حد سے بڑھ رہا ہے تو اس کو حد میں کیسے رکھنا ہے، سارا یہ دیکھیں گے ناظرین۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اس سے پہلے ایک تنظیم موجود ہے، اس کو کہتے ہیں اقوام متحدہ۔ تو ناظرین وہ تنظیم جو ہے اس کے خلاف آپ کو پتہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کافی بار باتیں کر چکے ہیں اور وہ فعال بھی ہے اس کے۔ ناظرین اگر اس پر ہم بات کریں گے وہ بڑی لمبی بات ہوگی، مگر اس کے بڑے فوائد بھی ہیں۔ انہوں نے بڑا اچھا کردار بھی ادا کیا ہے، اور بعض جگہ پر بالکل وہ ان کا زیرو کردار بھی رہا ہے، مگر وہ ایک اقوام متحدہ دنیا کی یعنی کہ ایک تنظیم ہے، وہ چل رہی ہے آلریڈی۔ اور مسلم امہ کی جو ہے اسلامی سربراہی کانفرنس وہ بھی موجود ہے۔ مگر آ جاتے ہیں یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بورڈ آف پیس۔ تو اب ناظرین بورڈ آف پیس کا ممبر جو ہوگا وہ 3 سال کے لیے ہوگا۔ اگر وہ لگاتار جاری رکھنا چاہتا ہے ممبرشپ کو تو اس کو $1 ارب سے زائد رقم ادا کرنی ہوگی اس میں۔ تو یہ انہوں نے شرائط رکھی ہیں، اور یہ پیس آف بورڈ وہ بنانے جا رہے ہیں۔ اب اس کے وہ چیئرمین تو خود ہے۔ پھر نئی بات اس میں ناظرین آپ کہیں گے کہ یہ مسکرا رہے ہیں، یہ مذائقہ خیز لگتا ہے کہ وہ چیئرمین خود بن گئے، اور اس کے بعد پھر ویٹو پاور، اب ویٹو پاور ان کو اکیلے کو ہی ہوگی، وہ خود اکیلے ہی اس کو ویٹو کر سکیں گے کہ کیا کرنا ہے نہیں کرنا، جو کرنا ہے وہ بھی پاور ان کے پاس ہوگی۔ پھر اس کے بعد آ جاتے ہیں کہ ان کو اس عہدے سے وہ کوئی اتار ہی نہیں سکے گا، ان کو وہ خود ہی جب چاہے اترے، یا پھر وہ ذہنی طور پر وہ اتنے مفلوج ہو جائیں تو پھر وہ جو ممبران کو وہ تھرائز کریں گے، وہ ممبران جو ہیں وہ فیصلہ کریں گے بھی اب کون سا نیا جو چیئرمین آنا چاہیے، نہیں تو تاحیات وہ چیئرمین ہی رہیں گے۔ تو یہ ناظرین یہ انسانوں کو یہ ایک شوق ہوتا ہے، یا اس کو بیماری کہہ لیں کہ بڑا بننے کی ہوتی ہے۔ تو یہ اس طرح کا یہ بورڈ آف پیس ہے۔ اب دیکھ رہا ہوگا، اب آ جاتے ہیں کہ یہ غزہ میں کیا کردار ادا کرے گا۔ تو غزہ میں ناظرین وہ 20 نکاتی ایجنڈا، وہ ممالک جنہوں نے غزہ میں کردار ادا کرنا تھا وہ سابقہ آپ کو سب کو پتہ ہے کہ وہ جو ہے وہ سارا، جس میں ہمارا پاکستان بھی شامل تھا، جس میں پھر شہباز شریف نے ان دنوں میں جا کر پھر ڈونلڈ ٹرمپ کی تعریف بھی کی تھی، پھر نوبل انعام کے لیے بھی نامینیٹ کیا تھا۔ یہ سب آپ کو یاد ہوگا ناظرین جو خبروں سے متعلق انٹرسٹ رکھتے ہیں۔ تو وہ جو یہ معاملات جو ہے یہ ان کے انڈر آئیں گے، بورڈ آف پیس والوں کے یہ معاملات انڈر، یہ ٹیم انڈر ہوگی۔ یہ ممالک جو پہلے بن چکا ہے 20
सेफ्टी एजेंडा, उसमें जो ममालिक किरदार अदा करेंगे वो बोर्ड ऑफ पीस के अंडर होंगे। तो आपको पता ही है कि हमास को डी वेपनाइज करना भी उस में शामिल है। तो वो किस तरह डी वेपनाइज होता है, क्या मसले वो होते हैं। अब ये जो नया पीस ऑफ बोर्ड है जिसमें सारा कुछ ही डोनाल्ड ट्रंप होंगे, तो ये किस तरह बनता है, क्या इसमें कितने लोग शामिल होते हैं, ये आने वाले दिनों में हम आपको बताएंगे नाजरीन। और ताज़ा तरीन ये हमने आपके सामने रखा है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बोर्ड ऑफ पीस के चेयरमैन और करता धरता और हमेशा उस पर कायम रहने वाले वो आइंदा दिनों में बनने जा रहे हैं। और बन पाते हैं या नहीं बन पाते, ये हम आइंदा जो है आपको बताते रहेंगे नाज़रीन। अब नाजरीन आ जाते हैं कि गुज़श्ता रोज़ लगी आग जो है वो एमेजना रोड पर गुल प्लाजा में, वो आप मनाजर नाजरीन देखते रहे। 19 घंटे से ज़्यादा गुजर गए और फिर ये जो है वो आग पर काबू पाया गया। और ताहाल जो है सर्च ऑपरेशन में क्या क्या नुकसानात हुए, वो आग ठंडी हो गई, इमारत ठंडी हो गई, फिर उसमें जो है इमारत जो है वो जलने की वजह से उसके अंदर दाखिल होना और फिर वो दीवारें गिर रही हैं, उसकी इमारत साइडों से गिर रही है। तो वो जो है वो उसमें उसका सर्च भी जो है वो आसान नहीं होगा। तो ये सारे मनाजर तो आप देख चुके हैं नाजरीन। हम जो आपको बताना चाहते हैं वो है नाजरीन, गुज़श्ता रोज़ जो खबरें आई लोगों की, जो गुल प्लाजा के चेयरमैन थे उन्होंने भी कहा, और फिर एक दूसरे के ऊपर वज़रा जो है वो रखते रहे, लोग कहते रहे भी ये सिंध हुकूमत का फेलियर है। और उसमें शर्जील मेमन आए, उन्होंने कहा जी कराची जो मेयर हैं वो मौके पर मौजूद हैं, एक काम करना जो है वो ज़रूरी है, फ़ोटो सेशन ज़रूरी नहीं। और उन्होंने कहा कि जिनके नुकसानात हुए हम उनको जो है कंपलसेट करेंगे, ये शर्जील मेमन का बयान रहा। सईद गनी मौके पर पहुंचे और मेयर भी मौके पर पहुंचे, मगर लोगों की शिकायत ये थी कि जो फायर ब्रिगेड की गाड़ी है वो पहली गाड़ी बड़ी देर से पहुंची। इस तरह के यानी बातें होती रही, मगर नाजरीन कभी किसी ने ये इस पर गौर नहीं किया कि जो मॉडर्न जो ममालिक हैं उसमें जो प्लाजा होते हैं वो उनकी जो तामीर वो किस अंदाज से होती है, फिर उसमें सेफ्टी के आलात कितने नस्ब होते हैं, और फिर उसके सेफ्टी के इंट्रेंस और एमरजेंसी में लोगों का बाहर निकालना या आग लग जाए तो आग बुझाने के आलात उस प्लाजा में किस कदर मौजूद होते हैं कि फिलफौर खुद दुकानदार जो हैं वो सिलेंडर उठाएं और आग बुझा लें। मगर यहाँ पर नाजरीन कोई चीज़ ऐसी मौजूद नहीं थी। यहाँ तक कि इतनी बड़ी जो ये प्लाजा था इसमें इंट्रेंस भी एक था और निकलने की आउट भी एक, इंट्रेंस भी एक। तो जब ये आग लगी यकायक बिजली बंद हुई तो वहाँ अंधेरा हो गया, तो वहाँ लोग जो है एक ही इंट्रेंस से निकलने में नाकाम रहे और ये हालात रहे लोगों के नाजरीन। और इसमें जो है तर्जमान हुकूमत जो है सादिया जावेद नाजरीन, उनका बयान जो है वो किसी ने उस पर गौर ज्यादा नहीं किया होगा। गौर तलब बयान वो था कि उन्होंने बताया कि यहाँ जो है दुकानें जो है वो 400 की गुंजाइश थी और सेफ्टी के साथ और बेहतर तरीके से जो है 400 दुकानों की गुंजाइश, और वहाँ पर नाजरीन क्या था कि 1200 दुकानें। तो आप देखें कि क्या हालात हैं, क्या वहाँ कंडीशन होगी कि जहाँ 400 दुकानों की गुंजाइश में 1200 दुकानें तामीर कर दी जाए और फिर वहाँ कोई भी सेफ्टी का सिस्टम ना हो। तो लोग तो नाज़रीन जो सेफ्टी को मद्देनज़र रखते हैं
وہ تو کاروں کے اندر بھی چھوٹا سا ایک سلنڈر آگ بجھانے والا وہ لے کر رکھتے ہیں. تو اتنی بڑی مارکیٹ میں کوئی ایسے انتظامات موجود نہیں تھے جو گل پلازا کے انتظامیہ ہے، جو صدر ہیں، انہوں نے یہ سیفٹی کے انتظامات کرنے ہوتے ہیں کہ ایمرجنسی میں کون سا دروازہ ہونا چاہیے، اور اس کے بعد جگہ جگہ جو ہے یہ سلنڈر موجود ہونے چاہیے کہ آگ لگ جائے تو فی الفور خود موقع پر ان کو بجھا سکے. تو یہ ناظرین وہاں جو ہے وہ کوئی ایسی چیز موجود نہیں تھی اور نہ کوئی ایمرجنسی کا راستہ موجود تھا، بلکہ وہ سعدیہ جاوید جو ہے انہوں نے بتایا کہ ایک ہی راستہ اور 400 دکانوں کی بجائے 1200 دکانیں تھیں. تو یہ اسباب ناظرین جو ہم نے خود پیدا کیے اور پھر آگ لگنے پر جو ہے خود گل پلازا کے لوگ اسے بجھا نہ سکے، اور جب بجھا نہ سکے تو پھر فائر بریگیڈ کا انتظار کیا گیا. تو فائر بریگیڈ کو پھر آنے میں دیر ہوئی، پھر وہ آگ بڑھتی گئی. اور ناظرین دوسرا آپ دیکھیں کہ جو دو بیسمنٹ ہیں وہاں کیا کھڑی کی جاتی کاریں کھڑی کرنے کے لیے کہ لوگ آئیں تو اپنی گاڑیاں کھڑی کریں بیسمنٹ میں. وہ بنتے اس لیے ہوتے ہیں ناظرین، آپ اسلام آباد یا دیگر ممالک میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جو بیسمنٹ ہوتے ہیں ان میں گاڑیاں کھڑی کریں، لوگ پارک کریں اور پھر خریداری کریں. تو وہ بیسمنٹ میں گودام بنے ہوئے تھے ناظرین. تو یہ جو وہاں جو اپنا گل پلازا کے چیئرمین ہیں، وہاں کی جو کمیٹی ہے، وہ اپنے اوپر بھی تھوڑی سی یہ نظر کریں کہ حکومت کے اوپر تو الزامات وہ لگا رہی ہے. اگر ان کے پاس یہ سارے بہتر انتظامات ہوتے اور آگ بجھانے کے آلات ہوتے اور ایمرجنسی میں راستہ جو ہے وہ دوسرا ہوتا اور فی الفور جو ہے آگ لگی تو وہ ان کے پاس انتظامات خود سے ہوتے تو وہ بجھائی جا سکتی تھی. اور آپ نے تو وہاں یہ کیا کہ وہاں نیچے بھی گودام بنا دیے بیسمنٹ میں بھی. تو یہ تازہ ترین ناظرین صورتحال جو ہم نے آپ کے سامنے رکھنی تھی. تو ناظرین ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر موجود ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے. کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں. اللہ حافظ.